वेलकम बैक। जियारत में सयाहती मकाम से असिस्टेंट कमिश्नर को बेटे समेत अगवा कर लिया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर जियारत अफजल बाकी फैमिली के साथ पिकनिक पर गए हुए थे। तफसील क्या है, ब्यूरो चीफ कोयटा मुस्तफा तरीन से जान लेते हैं। मुस्तफा, आगाह कीजिए। देखिए जी, अफजल बाकी जो है असिस्टेंट कमिश्नर जियारत हैं, जो आज अपनी फैमिली के साथ जियारत की सयाहती मुकाम जेजरी गए थे, जहां पर नामालूम मुसल्लह अफराद ने उन्हें अगवा कर लिए नौजवान बेटे समेत। इस सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर जियारत जखाउल्लाह दुरानी से मेरी बात हुई तो उनका कहना था कि अफजल बाकी अपनी फैमिली के हमरा जेजरी गए थे। वहां पर नामालूम मुसल्लह अफराद आए और उन्हें ड्राइवर, गनमैन और बेटे समेत अपनी की गाड़ी में ले गए। चंद किलोमीटर के फासले पर उनकी गाड़ी नजर आतिश कर दी गई। ड्राइवर और गनमैन को छोड़ दिया गया, जबकि अफजल बाकी और इनके नौजवान बेटे को खलीफत पहाड़ की जानिब ले जाया गया है। इस सिलसिले में डीसी जियारत का कहना है कि नफरी डिप्लॉय कर दी गई है और इलाके की बंदी हुई है। तक मगवी की निशानदही नहीं हो सकी और इस वक्त तक वो बाजियाब नहीं हो सके। यहाँ पर मैं ये बताना जरूरी समझूंगा कि बलूचिस्तान में 2.5 माह के दौरान असिस्टेंट कमिश्नर के अगवा का ये दूसरा वाकया है। कबल अजी 4 जून को तुरबत में एसी टुम्प हनीफ नुर्दी को भी अगवा किया गया था, वो इस वक्त तक बाजियाब नहीं हो सके। जबकि आज दूसरा वाकया सयाहती मुकाम जियारत में हुआ है, जहाँ पर जियारत के अपने असिस्टेंट कमिश्नर को नामालूम मुसल्लह अफराद जो है अगवा करके ले गए और इस वक्त जो है वो अगवा उनकी तलाश के लिए कोशिशें की जा रही हैं। बहुत शुक्रिया, मुस्तफा खान तरीन हमें अपडेट कर रहे थे। कराची की राशिद मिन्हास रोड पर डंपर हादसे में बहन भाई जान बहक और वालिद जख्मी हो गए। 22 साला महानूर की अगले माह शादी थी। आज उसकी तारीख तय करने के लिए लड़के वालों को आना था। मुस्तल अफराद ने वाक़े के बाद 7 डंपर फूंक डाले। पुलिस ने डंपर ड्राइवर गिरफ्तार कर लिया। जो सेहरा हम अभी उसके लिए लेकर आए हम लोग, जो हमें रुखसती पे करवाना था, आज हमें उसकी डोली पे डाला है वो सेहरा। आज वो तारीख लेने आना था उन लोगों को, लेकिन ऐसा हादसा हो गया। घर में इतनी खुशहाली थी, शादी की तैयारियां थी, मर्दन को भी सको, ये सब डाले बंद कर दो, ये नहीं चलने चाहिए। बाप के दिल का चैन, माँ की आँखों का नूर, ये है कराची की महानूर। जिन हाथों पर मेहंदी सजनी थी, जिस घर में ढोलकी बजनी थी, शहनाई गूंजनी थी, वहाँ अब मातम और सोग का। राशिद मिन्हास रोड पर तेज रफ्तार डंपर ने मोटरसाइकिल को टक्कर मारी, जिससे महानूर, उसका 14 साल का भाई अहमद रजा जान बहक हो गए। वालिद शदीद जख्मी हैं। शाह फैसल कॉलोनी से वो दावत खा के आ रहे थे, डंपर ने हिट किया उसको पीछे से। दोनों बच्चे मेरे जो है टेर के नीचे आके एक्सपायर हो गए। महानूर के होने वाली सास ने बताया कि आज उसकी शादी की तारीख तय करना थी। होने वाली नंद ने कहा जो सेहरा रुखसत करते हुए भाभी को पहनाना था, वो आज उसकी मैयत पर डाला। आज वो तारीख लेने आना था उन लोगों को, लेकिन ऐसा हादसा हो गया। अल्लाह, जो सेहरा हम अभी उसके लिए लेकर आए हम लोग बनवा कर, जो हमें रुखसती पे करवाना था, किस तरह से दिल को मजबूत करके उसकी डोली पे डाला है। गम से निढाल महानूर के अहले खाना इंसाफ की दुहाई दे रहे हैं। चाचा ने बताया शादी की सब तैयारी मुकम्मल कर ली गई थी। मर्दन को भी सको, हमारा घर बर्बाद कर दिया, हमारे घर के बच्चे हंसते खेलते चले गए। हमें इंसाफ चाहिए, ये सब डाले बंद कर दो, ये नहीं चलने चाहिए। एक घर से 2-2, 3-3 जनाजे उठ रहे हैं। या तो इंसाफ दे दो या ये बंद कर दो। हादसे के बाद मुश्तइल अफराद ने ड्राइवर को तशद्दुद का निशाना बनाया और 7 डंपर भी फूंक डाले। महानूर तो रूसी लिबास के बजाय कफन ओढ़े रुखसत हो गई। बेटी को दुआओं के साए में विदा करने के ख्वाहिशमंद जख्मों से चूर महानूर के वालिद सवाल कर रहे हैं, क्या इन बेलगाम डंपरों को रोका जा सकेगा? राशिद मिन्हास रोड कराची में ट्रैफिक हादसे की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ गई, जिसमें डंपर को तेज रफ्तारी से जाते देखा जा सकता है। लेकिन ड्राइवर कहता है कि डंपर की रफ्तार बहुत कम थी, मोटरसाइकिल वाले खुद नीचे आ गए। लाइसेंस और शनाख्ती कार्ड ना होने का मलबा लोगों पर डाल दिया। कहा तशद्दुद के दौरान लोग शनाख्ती कार्ड और लाइसेंस वगैरह सब ले गए। वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन को हादसे के बाद डंपर जलाने के वाक़े से साजिश की बू आने लगी। कहते हैं कि नफरत फैलाने और लिसानी फसाद कराने की कोशिश करने वालों को नहीं छोड़ेंगे। ट्रक जलाने और जलवाने वालों के खिलाफ पर्चा कटेगा। पुराना दौर वापस आएगा, ना ही आने देंगे।
ٹرک ڈرائیور نے غلط گاڑی چلائی ہے، معصوم کی جان دی ہے، تو ٹرک ڈرائیور ٹرک کے مالک کے خلاف ایف آئی آر کٹے گی۔ اگر کسی شخص نے ٹرک جلایا ہے یا وہاں پہ انریسٹ پیدا کیا ہے، اس کے خلاف ATA کا پرچہ ہوگا۔ جو غلط کام کرے گا، چاہے وہ ٹرانسپورٹروں میں سے ہو یا کسی پولیٹیکل پارٹی میں سے ہو یا جلانے والوں میں سے یا جلوانے والوں میں سے ہو، کسی کو خوش فہمی میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی سمجھے کہ میں شہر میں آگ لگواتا جاؤں گا، نسلی فساد کرانے کی سازشیں کرتا جاؤں گا، میں لسانی فساد کرنے کی سازش کرتا رہوں گا، اس کو چھوڑ دیا جائے گا، کوئی قانون سے باہر نہیں جائے گا۔ صاحب بھی اچھا لفظ ہے، بھائی بھی اچھا لفظ ہے۔ بھائی صاحب کر ہاں بھائی صاحب کرے، پرانا دور نہ آئے گا نہ آنے دیں گے۔ سندھ حکومت اور ڈمپر ایسوسی ایشن میں مذاکرات کے بعد راشد منہاس روڈ ٹریفک کے لیے کھول دی گئی ہے۔ وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن نے ڈمپر مالکان کو معاوضہ ادا کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ حکومت نے نقصان کے ازالے کے لیے کمیٹی بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جلائے جانے والے ڈمپروں کی مرمت حکومت کروائے گی۔ ڈمپر مالکان 15 دن میں کیمرے اور ٹریکر لگانے کے پابند ہوں گے۔ بغیر ٹریکر کسی ڈمپر کو سڑک پر آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ کب تک جنازے اٹھاتے رہیں گے؟ کب تک ڈمپر دندناتے رہیں گے؟ کراچی حادثے میں جاں بحق ماہنور کے کزن کا سوال۔ کہا، ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں، ڈمپر مافیا حکومت کو بلیک میل کرتا ہے، ڈمپر والے سڑکیں بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں، ہم امن کی خاطر خاموش ہیں۔ گورنر سندھ کا ڈمپر کی ٹکر سے بہن بھائی کی ہلاکت پر شدید برہمی کا اظہار۔ کامران ٹسوری نے کہا، سندھ حکومت حادثے کے ذمہ دار ڈمپر ڈرائیور کو سزا دلوائے۔ عوام سے اپیل کرتا ہوں قانون ہاتھ میں نہ لیں۔ بھیٹ شاہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، اجرک پر اعتراض نہیں، اجرک بیچنے پر اعتراض ہے۔ کراچی میں ٹرالر نے ایک بھائی بہن کو شہید کر دیا، والد زخمی ہے۔ عوام سے بھی کہوں گا قانون اپنے ہاتھ میں نہ لے، حکومت پولیس پر چھوڑے، انصاف ضرور ملے گا۔ حکومت سے بھی کہتا ہوں، ٹرالے مالکان سے بھی کہتا ہوں کہ اپنے لوگوں سے کہیں کہ احتیاط کریں۔ ہاں، لوگوں کو قومیتوں کے اندر پھنسایا ہوا ہے، ہمیں اس تفریق کو مٹانے کی ضرورت ہے۔ آپس کی لڑائیوں سے ترقی روکی ہوئی ہے، اوپر بیٹھے وڈیرے وہ نہیں چاہتے کہ یہ ہم جیسے ہو جائیں۔ سندھ اور سندھی ہمارے سر کا تاج ہے۔ سندھ کی ثقافت اجرک بیچی نہیں جاتی، تحفے میں دی جاتی ہے۔ اجرک لگانے پہ اعتراض نہیں ہے، اجرک کو بیچنے پہ مجھے اعتراض ہے۔ گورنر سندھ صوبے کا آئینی سربراہ ہے، لیکن 17 سال سے ایگزیکٹو پاور پیسے دے چھڈو، الاٹ کرے چھڈو، یہ اسان کے وٹ نہ ہے سائیں، مکے دے چھڈو، پھر دیکھو سائیں سارا کچھ عوام کے حوالے ہوگا۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ پاک بھارت جنگ رکوانے پر صدر ٹرمپ کا شکریہ۔ بھارت اب بھی خطے میں عدم استحکام پیدا کرنے پر بضد ہے۔ دو طرفہ تصادم بہت بڑی غلطی ہوگی، کسی بھی بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا دورہ امریکہ میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب۔ کہا، پاکستان نے بھارت کی امتیازی اور دوغلی پالیسیوں کے خلاف کامیاب سفارتی جنگ لڑی ہے۔ بھارت اب بھی خطے میں عدم استحکام پیدا کرنے پر بضد ہے، کسی بھی بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا دو ٹوک اعلان۔ دورہ امریکہ میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب نے کہا، بھارتی جارحیت نے خطے کو خطرناک جنگ کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ بھارت کی کسی بھی غلطی کی وجہ سے دو طرفہ تصادم بہت بڑی بھول ہوگی۔ پاک بھارت جنگ رکوانے پر صدر ٹرمپ کا شکریہ۔ صدر ٹرمپ کی اسٹریٹجک لیڈرشپ کی بدولت دنیا میں جاری بہت سی جنگیں رک گئے۔ فیلڈ مارشل نے کہا، بیرون ملک پاکستانی برین ڈرین نہیں برین گین ہے، نے وسیع تر تنازع روکنے میں کامیابی حاصل کی۔ بھارت اپنے آپ کو وشو گرو کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہے۔ بھارت کی خفیہ ایجنسی را کی ٹرانس نیشنل دہشت گرد سرگرمیوں میں شمولیت عالمی سطح پر شدید تشویش کا باعث ہے۔ کینیڈا میں سکھ رہنما کا قتل، قطر میں 8 بھارتی نیول افسران کا معاملہ۔ پاکستان نے بھارت کی امتیازی اور دوغلی پالیسیوں کے خلاف کامیاب سفارتی جنگ لڑی۔ بھارت نے شرمناک بہانوں کے ساتھ پاکستان کے خلاف جارحیت کی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر بولے، 1.5 ماہ میں ان کا دوسرا دورہ پاک امریکہ تعلقات میں نئی جہد کی علامت ہے۔ دوروں کا مقصد تعلقات کو تعمیری، پائیدار، مثبت راستے پر گامزن کرنا۔ فیلڈ مارشل نے کہا، افغانستان سے فتنۃ الخوارج سمیت دہشت گرد پاکستان کے خلاف متحرک ہے۔ اس وقت دہشت گردی کے خلاف پاکستان آخری فصیل ہے۔ دہشت گردوں کے لیے کوئی ہمدردی نہیں، انہیں انصاف کا سامنا کرنا ہوگا۔ فیلڈ مارشل نے قرآن پاک کی آیات کا حوالہ دیا، اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لے کر آئے تو خوب تحقیق کر لیا کرو، تاکہ تم نادانی میں کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ اور بعد میں اپنے کیے پر پشیمان نہ ہو۔
आसिम मुनीर ने कहा, नई नस्ल की सोच, ताल्लुकात और तरजीहात मुख्तलिफ है, जिसे समझना वक्त की अहम जरूरत है। अमेरिका के साथ तिजारती मुआहदे की बदौलत भारी सरमायाकारी मुतवक्के है। बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के महाज पर भी पाकिस्तान ने नुमाया कामयाबियाँ हासिल की हैं। अमेरिका, सऊदी अरब, UAE, चीन के साथ मुख्तलिफ मफाहमती याददाश्तों पर अमल दरामद जारी है। मफाहमती याददाश्तें मुआशी ताउन और सरमायाकारी को फरोग देंगी। भारत के खिलाफ सिफारती और सिक्योरिटी मैदान में हमारी हालिया कामयाबी अल्लाह ताला की रहमत और कौम की इज्तिमाई कोशिश है। ये कामयाबी सियासी लीडरशिप की दूरअंदेशी और इस्तकामत और बहादुर अफवाज की पेशावराना महारत का नतीजा है। अब हमारे सामने सवाल ये नहीं अगर हम उठेंगे, बल्कि सवाल है कितनी जल्दी और कितनी कुव्वत से हम उठेंगे। आइए हम अपने आबाओ अजदाद की मीरास कायम रखते हुए नए जज्बे और मकसद के साथ आगे बढ़े। पाक फौज के सरबराह फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा अमरीका, आला सियासी और अस्करी क़यादत से हम मुलाकात की। ISPR ने बताया है कि टैंपा में फील्ड मार्शल ने अमरीकी सेंट्रल कमांड के जनरल माइकल कोरिला की रिटायरमेंट तकरीब में शिरकत की। जनरल कोरिला की पेशावराना खदमात और पाक अमरीका अस्करी ताल्लुकात को मजबूत बनाने में किरदार को खिराज तहसीन पेश किया। नए कमांडर एडमिरल ब्रैड कूपर को अहदा संभालने पर मुबारकबाद दी। फील्ड मार्शल ने अमरीकी चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल डैन केन से भी मुलाकात की। जनरल डैन केन को पाकिस्तान के दौरे की दावत भी दी। फील्ड मार्शल ने दोनों मुल्कों के दरमियान जारी अस्करी ताउन पर एतमाद का इजहार किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दोस्त मुल्कों के अस्करी सरबराहान से भी मुलाकातें की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 माह में अमेरिका का दूसरा दौरा। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने फील्ड मार्शल के सरकारी दौरे को पाकिस्तान और अमेरिका के बेहतर होते ताल्लुकात में बड़ा इशारा करार दिया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जून में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जाती दावत पर दोहराने पर व्हाइट हाउस मदऊ किया था। ब्लूमबर्ग ने लिखा, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को पाकिस्तान की ताकतवर शख्सियत के तौर पर देखा जाता है। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, मईशत और हसास मुल्की मामलात पर उनकी बात हतमी समझी जाती है। अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात में हालिया दिनों में बेहतरी को भारत तशवीश की निगाह से देख रहा है। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में लिखा, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 माह में अमेरिका का दूसरा दौरा पाक अमेरिका ताल्लुकात में बेहतरी का वाज़ेह इशारा है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जून में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को जाती दावत पर दोहराने पर व्हाइट हाउस मदऊ किया था। ब्लूमबर्ग ने लिखा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पाकिस्तान की ताकतवर शख्सियत के तौर पर देखा जाता है। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, मईशत और हसास मुल्की मामलात पर उनकी बात हतमी समझी जाती है। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में हालिया दिनों में बेहतरी को भारत तशवीश की निगाह से देख रहा है। मोदी सरकार को खदशा है वाशिंगटन एक बार फिर जनूबी एशिया में सालिस का किरदार अदा कर सकता है। रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि पाकिस्तान बैक वक्त अमेरिका और चीन से ताल्लुकात मजबूत कर रहा है। पाकिस्तान की ये तवाजुन कायम रखने की हिकमत अमली उसे दोनों बड़ी ताकतों के साथ चलने में फायदा दे सकती है। ब्लूमबर्ग ने चंद रोज पहले एक रिपोर्ट में दावा किया था, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुमकिना मुलाकात के डर से मोदी अमरीकी सदर ट्रंप से भी नहीं मिले। मोदी ने अमेरिका के दौरे की दावत मुस्तरद की और फिर यही कॉल तलखी और खिंचाव का नुक्ता आगाज बन गई। कराची की राशिद मिन्हास रोड पर डंपर की टक्कर से बहन भाई के जाँ बहक होने की तहकीकात और कराची ट्रैफिक पुलिस ने इब्तदाई रिपोर्ट में हादसे की वजह मोटरसाइकिल स्लिप होना करार देती है। सलमान लोधी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस पर तफसील जानते हैं। बताइएगा सलमान। ट्रैफिक पुलिस के ये एनालाइजिंग यूनिट है के रॉड, इसने रिपोर्ट तैयार की है जिसमें बताया है कि हम मोटरसाइकिल स्लिप होने की वजह से हादसा पेश आया। साथ ही ये भी बताया गया कि जिस वक्त ये हादसा हुआ रात के 4 बज रहे थे, हल्की बूंदाबांदी हो रही थी जिसकी वजह से सड़क भी स्लिपरी था। एक चीज बात सामने आई, ये भी कहते हैं कि मोटरसाइकिल सवार जो बच्चों का वालिद था वो अपना बैलेंस बरकरार ना रख सका और जो पीछे बैठे हुए बच्चे थे वो गिर गए। एक बात और बताई डंपर के हवाले से कि डंपर खाली फास्ट ट्रैक पर चल रहा था और उसकी रफ्तार भी काफी ज्यादा तेज थी। रिपोर्ट में भी कहा गया है कि इस वाकये की मजीद फुटेजेस भी हासिल की जा रही है ताकि आगे मजीद तहकीकात भी की जा सके। बहुत शुक्रिया सलमान लोधी। वापस आएंगे ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک. قمر جاوید باجوہ کو توسیع دینے پر پاکستان تحریک انصاف نے قوم سے معافی مانگ لی. سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کہتے ہیں قمر باجوہ کو ایکسٹینشن دینا غلط تھا, اس پر قوم سے معافی مانگتے ہیں. سابق گورنر سندھ محمد زبیر کے ہمراہ پریس کانفرنس میں کہا خدشہ ہے ملک انارکی کی طرف جا رہا ہے, نظام ٹھیک کرنے کے لیے ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. کسی ایکسٹینشن یہ جو پہلے بھی فیصلہ ہوا تھا باجوہ کا غلط تھا, اور یہ ہمارا تاریخی طور پر غلط فیصلہ تھا جس پہ ہم پوری قوم سے معذرت خواہ ہیں. شوشہ آ رہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کا کوئی ڈرامہ نئے سرے سے رچایا جا رہا ہے. اس سلسلے میں ہم اپنے وکلاء برادری کو بھی اپروچ کریں گے. عمران خان ہمیں جتنی بھی سیاسی قیدی ہے اس کے بارے میں میرٹ کے مطابق اس کے فیصلہ ہو. اس وقت ایک قومی ڈائیلاگ کی ضرورت ہے کہ ہم اس پہ سوچیں. ایکسٹینشن نہیں, تسلسل جاری رہے گا. سینیٹر فیصل وارڈر کا اسد قیصر کی پریس کانفرنس پر رد عمل. سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر پیغام میں فیصل وارڈر نے لکھا اللہ کرم رکھے, کسی میں دم ہے تو تسلسل روک کر دکھائے, پاکستان کی ترقی کا یہ سفر جاری رہے گا. حیدرآباد کے مصطفیٰ گراؤنڈ میں مارکہ حق جشن آزادی کا میگا ایونٹ منعقد کیا جا رہا ہے. گورنر سندھ کامران ٹیسوری اور MKM پاکستان کے رہنما اس میں شریک ہوں گے. تفصیل بتا رہے ہیں ناصر حسن خان. موجود ہوں باغ مصطفیٰ لطیف آباد میں. یہاں مارکہ حق کے سلسلے میں جشن آزادی کی تقریب منعقد کی گئی ہے. اس تقریب کے لیے 120 فٹ چوڑا اسٹیج بنایا گیا ہے, جبکہ ہائٹ جو رکھی گئی ہے 40 فٹ سے زیادہ ہے. پروگرام شروع ہونے میں کچھ دیر باقی ہے. یہاں بہت بڑی تعداد بچوں کی, خواتین کی اور نوجوانوں کی یہاں موجود ہے. 65 کی جنگ میں ہم لوگ نہیں تھے, لیکن اس سال پاکستان 25 کی جنگ جیتا ہے, اور اس دفعہ زیادہ جوش و خروش یوز میں اس لیے ہے کیونکہ ہم لوگوں نے انڈیا کو شکست دی. بھارت کے تو ویسے ہی تھوڑا جیلسی فیل ہو گئی ہوگی, پر یہ ریئلائز کرتی ہوں کہ ہمارے سٹی میں ایسے پروگرامز ہونے چاہیے. حیدرآباد میں اس طرح کے ایونٹ نہیں ہوتے. سیاسی جماعتوں نے بھی بڑے ایونٹس کرانا شروع کر دیے, جبکہ گورنر نے بھی کہا ہے کہ حکومت سندھ نے ایک بڑا ایونٹ کیا ہے. ہم بہت اچھے کام کرنے جا رہے ہیں. پوری دنیا کو پیغام دیا جائے گا کہ مارکہ حق جیت گیا ہے اور اب مارکہ معیشت جیتا جائے گا. لاہور میں بھی جشن آزادی کی تیاریاں جاری. مختلف عمارتیں اور مقامات کو سجایا جا رہا ہے. لبرٹی چوک بھی برقی کمکموں سے جگمگا رہا ہے. مزید جانتے ہیں احمد کھوکھر سے. یوم آزادی کے موقع پر جو ہے لاہور کو خوبصورت انداز سے سجانے کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. لاہور کی کنال روڈ کو بہت ہی خوبصورت انداز سے سجا دیا گیا ہے, اور لاہور کے ہم اس وقت لبرٹی چوک پر موجود ہیں. لبرٹی چوک کو بھی جو ہے خوبصورت انداز میں سبز اور سفید رنگ سے جو ہے وہ سجا دیا گیا ہے. میں اپنے بچوں کو سجاوٹ دکھانے لے کے آیا ہوں تاکہ ان کو اس کی اہمیت کا پتہ چل سکے کہ یوم آزادی کتنی اہمیت کی حامل ہے. میں یہاں پہ 14 اگست کے حوالے سے آئی ہوں اور لائٹیں دیکھنے آئی ہوں. یہ لائٹیں بہت پیاری لگ رہی ہیں. میں اپنے بابا کے ساتھ لائٹیں دیکھنے آؤں تاکہ لائٹیں بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں. جی بالکل, بچے جو ہیں یہاں پر آئے ہیں اور اس خوبصورت لائٹ سے جو ہے وہ محظوظ بھی ہو رہے ہیں, اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے جا رہے ہیں. پرجوش جو ہیں یہ بچے دکھائی دے رہے ہیں. لوگ جو ہیں یہاں پر آئے ہیں اور خوب انجوائے کر رہے ہیں. اسرائیل کا غزہ پر مکمل قبضے کا منصوبہ. سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب افتخار احمد نے کہا ہے اسرائیل منصوبہ بندی کے تحت عالمی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے. اسرائیل کو غزہ پر قبضے سے روکنے کے لیے اب تک کچھ نہیں کیا گیا. اسرائیل کا غزہ پر مکمل قبضے کا منصوبہ انتہائی خطرناک ہے. اسرائیل کا غزہ پر مکمل قبضے کا منصوبہ خطرناک اشتعال انگیزی ہے. عاصم افتخار نے کہا. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے اسرائیل کابینہ کا فیصلہ اشتعال انگیزی ہے. عرب اسلامک سمٹ نے بھی اسرائیلی منصوبے کو مسترد کر دیا. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا. دیکھتے رہیے RY نیوز.